रहीम प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में। ये जो CAC का इजलास हुआ है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का, उसमें खाकान अब्बासी की जानिब से लिखा जाने वाला ख़त जो पीपल्स पार्टी को लिखा गया और अवामी नेशनल पार्टी को लिखा गया, अवामी नेशनल पार्टी ने तो उस ख़त का जवाब देने की बजाय अपने आप को PDM से अलहदा कर लिया और वाज़े कहा कि हम PDM का अब हिस्सा नहीं है। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में बिलावल भुट्टो ने वो ख़त पढ़ के सुनाया और फिर उसके बाद उस ख़त को फाड़ दिया और ख़त फाड़ने पर बड़ी तालियां बजी वहाँ पर। और बल्कि बहुत से लीडरों ने अपनी तकरीर में कहा कि अब वक्त आ गया है कि हमें PDM से जान छुड़ा लेनी चाहिए। अगरचे कुछ लोगों ने वहाँ ये कहा कि हमें अपोजिशन के इत्तेहाद को बरकरार रखना चाहिए, लेकिन ये ज़ाहिर अब बड़ा वाज़े हो गया है कि पीपल्स पार्टी ने मौजूदा PDM से अपनी सियासी राहें जुदा करने का फ़ैसला कर लिया। और सिर्फ पीपल्स पार्टी ने ही नहीं बल्कि PMLN और JUI ने भी ये फ़ैसला कर लिया है कि अब हमें पीपल्स पार्टी से हटकर PDM को चलाना है। अब ये सूरत जाहिर करती है कि दो अपोजिशन अलायंस सामने आएंगे, एक जिसकी क़यादत PMLN और JUI के पास होगी और एक की क़यादत पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी समेत कुछ और जमातों के पास होगी। यानी PDM अमली तौर पे दो हिस्सों में तकसीम होता हुआ नज़र आ रहा है और ये तकसीम जो है यकीनी तौर पे अपोजिशन जमातों के लिए कोई अच्छा शगुन नहीं है। इसका बराह रास्त फ़ायदा हुकूमत को होगा और पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को भी ये पैगाम दे दिया है कि वो किसी न किसी सतह पर हुकूमत के बहुत से ऐसे मामलात जो उनको लगेगा कि सियासी सतह पर उनको फ़ायदा दे सकते हैं, उसकी वो हिमायत करेंगे। यही वजह है कि अब हुकूमत के बेशतर अरकान जो हैं या जो तर्जुमान हैं, उनकी तनकीद का टारगेट पीपल्स पार्टी नहीं है बल्कि PMLN और JUI बन गए हैं। पीपल्स पार्टी के बारे में एक सॉफ्ट कार्नर हमें देखने को मिल रहा है। ये सारी सूरत हाल क्यों कर पैदा हुई, कैसे पैदा हुई, कौन जिम्मेदार है, इसका इल्ज़ाम एक दूसरे पे तो लगाया जाता है, लेकिन जो PMLN की एग्रेसिव टोन थी और मौलाना फजलुर रहमान की एक एग्रेसिव टोन थी, उसने पीपल्स पार्टी को इस जगह पर पहुंचा दिया कि जहां वो अपने आप को एक डिस्टेंस में लेके चली जाए PDM की क़यादत से और इस तासुर को उजागर करे कि जनाब हमारे तरीक़ाकार में और इनके तरीक़ाकार में सियासी सतह पर फ़र्क पाया जाता है। अब पीपल्स पार्टी ने जब सियासी राहें जुदा की हैं एक सतह के ऊपर और वो PDM में रहे या ना रहे, बाहर बज़ाहिर ये बात वाज़े हो चुकी है कि PDM की वो अब ताकत नहीं रहे। अब उन्हें अपनी सियासत खुद करनी है, चाहे वो किसी नए अपोजिशन अलायंस की बुनियाद पे करे और चाहे वो आगे बढ़े, दूसरे तरीके से आगे बढ़े। कल यूसुफ रज़ा गिलानी ने ये तजवीज़ पेश की कि अगर मेरे इस्तीफ़े से PDM बच सकती है तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ, लेकिन पीपल्स पार्टी की क़यादत बिलखसूस आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो ने इस तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया और गिलानी साहब को कहा कि आप अपना काम जारी रखें, क्योंकि हमारी पार्टी एक जमहूरी पार्टी है, हम एक सियासी पार्टी हैं, हमें कोई भी बच्चों की तरह डिक्टेट नहीं कर सकता। हम किसी सियासी जमात के ज़ेरे साया नहीं हैं, हम एक आज़ाद हैसियत में सियासी जमात की हैसियत रखते हैं। इसलिए हमें अब नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी में और PMLN में और JUI में सियासी तलखी बढ़ रही है और उस सियासी तलखी की मुख्तलिफ रिफ्लेक्शन जो है हमें शाम के टॉक शोज़ में भी नज़र आ रही है, जहां पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को जस्टिफाई करती है और मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी को जस्टिफाई करके क्रिटिसाइज़ कर रही है और कह रही है कि PDM को तोड़ने में मुस्लिम लीग नून का हाथ है या पीपल्स पार्टी का हाथ है। यानी ब्लेम गेम है एक दूसरे के ऊपर। फजलुर रहमान साहब क्योंकि बीमार हैं, अभी इस वक्त वो आराम में हैं, इसलिए सियासी तौर पर इस वक्त मंजर में उस तरह से नहीं है, लेकिन अब्दुल गफूर हैदरी जो है
جو JUI کی نمائندگی کرتے ہیں وہ تو بہت زیادہ کرٹیسائز کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کو. تو مجھے لگتا یہ ہے کہ اب اپوزیشن جماعت جو ہے ان کے اندر ایک نئی صف بندی دیکھنے کو مل رہی ہے, اور یہ صف بندی یہ ہے کہ ایک پارٹی یعنی PMLN اور JUI یہ کہتی ہے کہ پیپلز پارٹی نے عملی طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی B ٹیم کا روپ دھار لیا, جبکہ پیپلز پارٹی کا موقف یہ ہے کہ ہم حقیقی اپوزیشن ہیں, یہ لوگ تو پس پردہ ڈیل شیل کرتے رہے ہیں. اور یہی الزام پھر PMLN لگاتی ہے کہ زرداری نے اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کر کے PDM کا سودا کیا ہے. اب اس صورتحال میں کیسے اپوزیشن خود کو متحد کر سکے گی, کیسے حکومت کو ٹف ٹائم دے سکے گی, اور وہ جو خواہش تھی مولانا فضل الرحمان کی اور مریم نواز کی اور نواز شریف کی کہ کسی طریقے سے حکومت کو گھر بھیجا جائے, عمران خان کی حکومت کو رخصت کیا جائے اور فوری طور پہ ملک میں نئے انتخابات کا راستہ ہموار کیا جائے, یہ کھیل اب پیچھے چلا گیا. ابھی تو اب PDM کی یا اپوزیشن جماعتوں کی اپنی سروائیول, اپنی بقا کی جنگ کا مسئلہ ہے. ابھی ان کا مقابلہ براہ راست حکومت سے بھی ہے, لیکن پہلے اپنے اندر جو داخلی انتشار پیدا ہو گیا ہے اس سے بھی نمٹنا ہے. اور دونوں طرف کے کچھ ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہ اتحاد بچ جائے, اور دونوں طرف کے کچھ لوگ ایسے ہیں جو صورتحال میں مزید بگاڑ پیدا کر کے, مزید تلخی پیدا کر کے دوریوں کو اور زیادہ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے ایک سیاسی راستہ اختیار کیا ہے, کیونکہ وہ حکومت میں بھی ہے, اور کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد سندھ کی صوبائی حکومت ان کے لیے بڑی اہمیت رکھتی ہے, اور کیونکہ وہ ٹکراؤ کی سیاست سے ماضی کے اندر تلخ تجربات دیکھ چکے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ براہ راست ٹکراؤ کی پالیسی نے ان کو ماضی میں نقصان پہنچایا ہے. تو زرداری صاحب جو جسے کہتے ہیں کہ ایک ایسے سیاستدان ہیں جو چیزوں کو پریگمیٹیکلی دیکھنے کے عادی ہیں, کسی آئیڈیلزم کا شکار نہیں ہوتے, کسی نظریاتی مباحثے میں خود کو نہیں پھنساتے. انہیں پتہ ہے کہ جو پاکستان میں اس وقت طاقت کی لڑائی چل رہی ہے اس میں سے ہی ہمیں اپنا راستہ نکالنا ہے, اور وہ اس راستے کو نکالنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ سے مفاہمت بھی چاہتے ہیں. وہ تو پیپلز پارٹی والے جو ہیں وہ تو PTI سے بھی چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو, اور اس کا بار بار اظہار کسی نہ کسی شکل میں پیپلز پارٹی کرتی رہی ہے. اور آج یہ موقع مل رہا ہے کہ جو حکومت ہے وہ پیپلز پارٹی کے لیے نرم گوشہ رکھتی ہے اور PMLN کے لیے سخت موقف رکھتی ہے. تو کیا پیپلز پارٹی اور PTI یہ جو نئی صورتحال بن رہی ہے اس سے ایک دوسرے کے قریب آ سکیں گے؟ کیا حکومت پیپلز پارٹی کو انگیج کر سکے گی؟ کیا پیپلز پارٹی حکومتی ایجنڈے میں پس پردہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرے گی؟ یہ سارے وہ سوالات ہیں جو آج پیپلز پارٹی کی سیاست کے حوالے سے اہمیت رکھتے ہیں. اور اگلے انتخابات میں جب پیپلز پارٹی نے جانا ہے تو انہیں ایک سیاسی موقف کے ساتھ عوام میں پیش ہونا ہے, اور وہ پیپلز پارٹی کے لیے ضروری ہے کہ وہ سندھ جہاں اس کی طاقت ہے اس کو مینٹین رکھے, پنجاب میں اپنے لیے کوئی پولیٹیکل سپیس کریٹ کرے, KPK جہاں آج عمران خان کا جادو ہے وہاں وہ اپنے لیے کوئی سپیس پیدا کرے, اور اسی طریقے سے بلوچستان کے اندر. تو پیپلز پارٹی کی حکمت عملی یہ ہے کہ اگلے 2023 کے انتخابات میں بھی وہ اپنے لیے سندھ سمیت باقی صوبوں میں سے بھی اقتدار کی جو تکون ہے اس میں کچھ نہ کچھ حصہ لے سکے. اس لیے وہ براہ راست ٹکراؤ کی پالیسی سے گریزاں ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم مفاہمت کے ساتھ سیاسی نظام کو چلنے دیں, پارلیمنٹ کو چلنے دیں, حکومت کو چلنے دیں, حکومت پہ دباؤ جاری رکھیں گے تاکہ ہم جو ہیں وہ اپنا سیاسی کردار ادا کرتے رہیں, اور ایسی سیاست سے گریز کریں جو ہمیں اقتدار کی سیاست سے دور کر دے, جو ہمیں بلا وجہ اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ کی طرف لے جائے. تو اس لیے پیپلز پارٹی کے اندر جو عملیت پسند لوگ ہیں, جو پریگمیٹک چیزوں کو دیکھنے کے عادی ہیں, وہ آصف علی زرداری کی اس حکمت عملی کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے PMLN کا زیادہ ساتھ دیا تو اس صورت میں ہم ٹکراؤ کی پالیسی کا حصہ بن کے خود پیپلز پارٹی کے لیے بھی مشکلات پیدا کرنے کا سبب بن سکتے ہیں.